अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद, वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं आपके सामने एक बात ये रखने की कोशिश कर रहा हूँ कि अपने मुआशरे के अंदर बहुत सारे लोग जब एक दूसरे को मिलते हैं तो सलाम करते हैं, जब एक दूसरे से जुदा होते हैं तो अल्लाह हाफिज़ कहते हैं। इसी तरीके से मोबाइल के अंदर भी जब मोबाइल से, टेलीफोन से एक दूसरे से बात करते हैं तो सलाम करते हैं, लेकिन जब बात ख़त्म करते हैं तो अल्लाह हाफिज़ इस्तेमाल करते हैं। क्या ये अल्फाज कुरान में या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में मौजूद है? क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरीके से सहाबा को तरगीब दिलाई कि जब एक दूसरे से मिलना तो सलाम करना, जब एक दूसरे से जुदा होना तो अल्लाह हाफिज़ कहना? तो इस बारे में देखिए, अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है सलाम करने के लिए, जैसा कि सूरह निसा आयत नंबर 86 में देख सकते हैं, जिसका तर्जमा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, और जब तुम्हें सलाम किया जाए तो तुम उससे अच्छा जवाब दो या उन्हीं अल्फाज को लौटा दो। यानी अगर कोई अस्सलामु अलैकुम कहता है तो अल्लाह तबारक व तआला हुक्म देता है कि उससे अच्छा जवाब दे सकते हो तो दे दो, यानी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह कहो, और नहीं तो कम से कम जो वो कहता है अस्सलामु अलैकुम तो उसके जवाब में वालेकुम अस्सलाम कह दिया करो, यानी उसका इस तरीके से जवाब दे दिया करो, उन्हीं अल्फाज को उसके ऊपर लौटा दो। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, सलाम करने के ताल्लुक़ से बहुत सारी रिवायतें मौजूद हैं और बहुत सारी कुरान की आयतें मौजूद हैं। इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह नूर में आयत नंबर 27 में अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है कि जब तुम किसी के घर में दाखिल हो तो सलाम करके, इजाज़त लेकर के दाखिल हो, और जब अपने घरों में भी दाखिल हो तो सलाम करो घर वालों को। देखिए सूरह नूर आयत नंबर 61 में। और इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को सलाम करने की तरगीब देते थे और फरमाते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तुम जिसको जानते हो उसको भी सलाम करो और जिसको तुम नहीं जानते हो उसको भी सलाम कहो, जैसा कि सही बुखारी में हदीस नंबर 28 पर देख सकते हैं। इसी तरह से जो बात आती है कि क्या अल्लाह हाफिज़ कहना हदीस से साबित है, तो इस बारे में देखिए, एक हदीस मौजूद है लेकिन वो उस मुकाम पर है कि जब कोई किसी की हिफाजत करता हो, उसके साथ में रहता हो, तो जिसकी उसने हिफाजत की है, जिसके साथ में वो रहा है, वो उस आदमी को, हिफाजत करने वाले को ये दुआ देकर कह सकता है, जैसा कि सही मुस्लिम के अंदर हदीस नंबर 1562 पर है और ये लंबी हदीस है। अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में चलता रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम कब से चल रहे हो? तो उन्होंने कहा कि रात से मैं चल रहा हूँ आपके साथ। तो उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हफ़िज़कल्लाह, कि अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे क्योंकि तुमने उसके नबी की हिफाजत की है। तो हफ़िज़कल्लाह का अल्फाज, उसका लफ्ज़ इस्तेमाल करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, लेकिन उस मुकाम पर कि जब कोई किसी की हिफाजत करे तो जिसकी उसने हिफाजत की है उस हिफाजत करने वाले को हफ़िज़कल्लाह कह सकता है। बाकी मुकाम पर सलाम कहना चाहिए, जब उससे मिले तो सलाम कहे, जब उससे जुदा हो तो सलाम कहे। इसी तरह से मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, जो लोग अल्लाह हाफिज़ कहते हैं ये सुन्नत की मुखालफत करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है सुनन अरबा के अंदर और भी कुतुब हदीस के अंदर
کہ جب تم ایک دوسرے سے ملو تو سلام کرو اور جب تم ایک دوسرے سے جدا ہو تب بھی سلام کرو. لیکن یہاں جب جدا ہوتے ہیں تو اللہ حافظ کہتے ہیں. اللہ حافظ کہنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے، نہ قرآن میں نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں. اس لیے اس کو بڑھاوا نہ دیں بلکہ سلام کو عام کریں، سلام کو پھیلائیں. سلام کو پھیلانے کا حکم دیا گیا ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افشوا السلام بینکم، تم آپس میں سلام پھیلاؤ، ایک دوسرے کو سلام کرو اور اس کو عام کرو، جیسا کہ صحیح مسلم میں حدیث نمبر 54 پر دیکھ سکتے ہیں. اور اس روایت کو 10 صحابہ نے یہ روایت کی ہے. یہ 10 صحابہ سے یہ روایت مروی ہے، جیسا کہ ارواء الغلیل میں 777 پر دیکھ سکتے ہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کو عام کرنے کا حکم دیا ہے، سلام کو پھیلانے کا حکم دیا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ہے، جیسا کہ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 7 باتوں کا حکم دیا ہے: بیمار کی میاج پرسی کرنے کا، جنازوں کے ساتھ شریک ہونے کا، اور جب کوئی چھینکے مسلمان اور کہے الحمدللہ تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہنے کا. یرحمک اللہ یعنی اللہ تمہارے اوپر رحم کرے، یرحمک اللہ کہنے کا حکم دیا ہے. اور اسی طرح سے کمزور کی مدد کرنے کا حکم دیا ہے، مظلوم کی مدد کرنے کا حکم دیا ہے، اور سلام کو پھیلانے کا حکم دیا ہے. میرے جس دوستوں اور بھائیوں، اسی طرح سے کوئی اگر قسم دے دے تو اس کی قسم کو پورا کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور وہ قسم کیا ہو؟ جائز قسم ہو، ناجائز قسم نہ ہو. دیکھیے صحیح مسلم میں حدیث نمبر 5388 پر، صحیح بخاری میں حدیث نمبر 6235 پر. تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، سلام کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور سلام کو عام کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور اسی طریقے سے سلام کرنے سے نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے السلام علیکم کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا، وہ شخص بیٹھ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو 10 نیکیاں ملی. دوسرا شخص آیا، پھر اس نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی جواب دیا، وہ بھی شخص بیٹھ گیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو 20 نیکیاں مل گئی. اسی طرح سے تیسرا شخص آیا اور اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی جواب دیا، وہ بھی شخص بیٹھ گیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو 30 نیکیاں ملی، جیسا کہ سنن نبی داؤد میں حدیث نمبر 5195 پر دیکھ سکتے ہیں. تو سلام کرنے سے نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو، چاہے عورت ہوں، چاہے مرد ہوں، چاہے بوڑھے ہوں، چاہے جوان ہوں، سب کو سلام کہنے کا حکم عطا فرمائے، اور سب کو اس کو پھیلانے کا اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے، اور سب کو عام کرنے کا سلام اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے. اور چھوٹا بڑے کو سلام کر سکتا ہے، بڑا چھوٹے کو سلام کر سکتا ہے، سواری پر چلنے والا پیدل چلنے والے کو سلام کر سکتا ہے، اور اسی طرح سے چلنے والا بیٹھنے والے کو سلام کر سکتا ہے. یعنی جو بھی سلام میں پہل کرے گا اس کو اجر و ثواب ملے گا. اور اسی طریقے سے میرے جس دوستوں اور بھائیوں، سلام کو عام کرنا چاہیے. سلام کہنے کی فضیلت ہے. جب ایک دوسرے سے ملاقات کریں تب بھی سلام کریں، جب ایک دوسرے سے جدا ہوں تب بھی سلام کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.